इस खातून ने जिसका नाम शुमाइला है, इसने भी अपनी ज़िंदगी के 25 साल कामरान नामी इस शख्स को ऐसे ही दिए जैसे एक मुखलिस और वफ़ादार बीवी अपने शोहर के साथ वो ज़िंदगी गुज़ारती है, उसके ऊपर इन्वेस्ट करती है। अब इनकी शादी हो गई, बाकायदा तौर पर इवेंट रखा गया और दूसरी तरफ शुमाइला ये सोच रही है कि आज हमारी एनिवर्सरी है और आज हमारी इस एनिवर्सरी के मौके पर पता नहीं कामरान मुझे क्या ही तोहफ़ा देगा। और यकीनन इतनी बड़ी गैदरिंग की गई है, इतने ज़्यादा लोगों को बुलाया गया है, तो यकीनन तोहफ़ा भी बहुत अच्छा होगा। अब जब तमाम मेहमान आ गए, तमाम तर चीज़ें कंप्लीट हो गई, शुमाइला भी प्रॉपर तैयार हुई हुई है, कामरान भी तैयार हुआ हुआ है। जब सब लोग आ गए, देखा कि इवेंट जो है वो इस टाइम स्टार्ट हो गया है। कामरान जो है वो उसी इवेंट पे एक माइक लगा है वहाँ पर जाता है और तमाम लोगों को अपनी तरफ मतवज्जो करता है और उनसे कहता है कि आज मैं आप लोगों से एक बात करना चाहता हूँ। शादी को आज हमारे 25 साल गुज़र चुके हैं और इन 25 साल के बाद अब मैं अपनी एक नई ज़िंदगी शुरू करना चाहता हूँ एक और जवान लड़की के साथ, ठीक है? 25 साल बाद एक औरत के मुँह पर उसके शौहर की जानिब से ये थप्पड़ पड़े कि मैं अब इसके साथ नहीं रहना चाहता, बल्कि मैं अपनी ज़िंदगी एक जवान लड़की के साथ गुज़ारना चाहता हूँ। अब जब ये बात हॉल में मौजूद तमाम लोगों ने सुनी तो सब लोग एक दूसरे की तरफ देखने लग गए। दूसरे लम्हे वो शुमाइला की तरफ देखने लग गए। कहता है कि मैं आज अपनी इस एनिवर्सरी के मौके पर शुमाइला को तलाक देता हूँ, ठीक है? अब शुमाइला ये सब कुछ सामने बैठी सुन रही है और बिल्कुल हौसले के साथ, हिम्मत के साथ बैठी है और तमाम लोगों की नज़रों को देख रही है कि वो जो नज़रें इसकी तरफ उठ रही हैं। दूसरे ही लम्हे एक और पेपर निकालता है और उसको कहता है कि शुमाइला, तुमने सुबह तक घर खाली कर देना है। अब मैं सबा के साथ रहना चाहता हूँ। अब लोग शुमाइला को देख रहे हैं कि इसकी तरफ से कोई जवाब नहीं आ रहा, ये इतनी खामोशी से बैठी हुई है। पास सामने सास है इसकी, शमीम बीबी, वो देखकर इसकी तरफ तंज़िया मुस्कुराहट दे रही हैं कि बस तेरा चैप्टर क्लोज़, अब मेरा बेटा एक और नई बहू लेकर आएगा और नई ज़िंदगी शुरू करेगा। अब ये शुमाइला वो ख़ातून है जिसने इस कामरान को तब सँभाला जब ये टके का नहीं था, ठीक है? तब इसको सपोर्ट दी और जिस घर में ये रह रहे थे, जिस घर से शुमाइला को जाने के लिए कहा जा रहा था, वो घर शुमाइला के वालिद की तरफ से शुमाइला को दिया गया था, जिसमें शुमाइला ने अपनी मर्ज़ी से कामरान का नाम ऐड किया था कि मेरे बाद या मेरे साथ मेरा शौहर भी इस घर का हिस्सेदार है। शुमाइला बड़ी हिम्मत के साथ, हौसले के साथ उठी, उसी जगह पर गई जहाँ पर शौहर जो है ये सब कुछ अनाउंस कर रहा था, उसके पास जाती है, माइक पकड़ती है और उसको कहती है कि बहुत शुक्रिया इस तोहफ़े का जो तुमने मुझे 25 साल बाद आज मेरे मुँह पर मारा। मैं तुम्हारे इस तोहफ़े को कबूल करती हूँ, लेकिन इसके साथ-साथ अब मैं तुम्हें कुछ चीज़ें बताना चाहती हूँ, उसके बाद तुम इसका फ़ैसला करना कि तुमने मुझे छोड़ना है या मैंने तुम्हें छोड़ना है। अब शौहर इसका मुँह देख रहा है। कहती है कि पहली बात तो ये है कि जिस घर से तुम मुझे जाने के लिए कह रहे हो, ये घर मेरे वालिद की तरफ से मुझे दिया गया था। मैंने अपनी मर्ज़ी से तुम्हारा नाम इस घर के हिस्सेदार में शामिल किया था और अपनी मर्ज़ी से आज से 1 माह पहले जब तुम मुझे छोड़ने की तैयारियां कर रहे थे, वो नाम मैं इस चीज़ से निकाल चुकी हूँ। अब इस घर की सिर्फ़ एक ही हकदार है, मालकिन है, वो मैं खुद हूँ। अब यहाँ पर कामरान इसका मुँह देख रहा है कि ये गेम उल्टी पड़ने लग गई है। फिर कहती है कि आज से डेढ़ 2 माह पहले मेरी जो खाला हैं ज़ुबैदा, उनका इंतकाल हुआ। वो ज़ाहिर है वो भी लंदन में मौजूद थी। कहती है उन्होंने अपने मरने से पहले अपनी सारी जायदाद जो है वो मेरे नाम कर दी, जिसमें मैनचेस्टर में 3 दुकानें हैं, जिसमें 2 फ्लैट्स हैं और 2 मिलियन पाउंड की रकम है जो कि इस तक ट्रांसफ़र हो गई, सरमायाकारी थी, वो इसके नाम कर दी। अब ये एक दूसरा झटका था जो कि कामरान, उसकी माँ और इर्द-गिर्द हॉल वालों को लगा। अब जितने भी गेस्ट थे वो सारे अब शुमाइला की तरफ मुतमिन नज़र से देख रहे हैं कि गुड, ये बेहतरीन काम तुमने किया। अब वो जो सबा नामी खातून है जो कि इस हॉल में बैठी है और जो कि इस आदमी से शादी करने की मुंतज़िर है, वो समझती थी कि ये सब कुछ इस आदमी का है, रुपया, पैसा सब कुछ है। अब जो शुमाइला सबा से मुखातिब होकर कहती है कि तुम जिस महल के ख्वाब देख रही हो, वो महल तो तुम्हारा कभी था ही नहीं। ये इस वक़्त एक कंगला इंसान है। अगर तुमने इससे शादी करनी है, मेरी तरफ से आज से ये आज़ाद है। अब जब ये सारी चीज़ें कामरान सुनता है तो उसको कहता है कि बस कर दो शुमाइला, कुछ बातें घर जाकर कर लेंगे, लोगों के सामने तमाशा क्यों लगा रही हो?
شمائلہ جواب دیتی ہے کہ یہ تماشا تم نے انہی لوگوں کے سامنے شروع کیا، تم نے ان سب لوگوں کے سامنے مجھے تحفے میں طلاق دی، میں تمہاری طلاق قبول کرتی ہوں، میرے گھر آنے سے پہلے پہلے اپنے جو چند کپڑے ہیں وہ اٹھاؤ اور میرا گھر خالی کر دینا، تمہاری کوئی بھی نشانی گھر پر موجود نہیں ہونی چاہیے جو میرے لیے باعث تکلیف بنے۔ دوسری طرف صبا جو ہے وہ اب ظاہر ہے ایک طرف پیسہ، چمکتی چیزیں، بھئی اس کے پاس تو لندن میں گھر ہے، اس کے پاس تو گاڑی ہے، اس کے پاس تو پیسہ ہے، یہ تو مجھے سب کچھ دے گا۔ بس بہت معذرت کے ساتھ ایسی لڑکیوں کو ایسے شوگر ڈیڈیز چاہیے ہوتے ہیں جو ان کے اوپر انویسٹ کریں۔ اب جب وہ شوگر ڈیڈی بالکل ہی کنگلا ہو گیا تو وہاں پر صبا کی بھی آنکھیں ماتھے پر چلے گی کہ تو ہے کیا، میں تجھے کیا سمجھتی ہوں۔ اب کامران اور اس کی ماں جو بھی انہوں نے گیم چلی تھی وہ ان کے اوپر الٹ آ گئی۔ یہاں پر شمائلہ ان کو کہتی ہے جب تم لوگ ایک ماہ پہلے سے میرے خلاف یہ پلاننگ کر رہے تھے میں ان سب چیزوں کو سمجھ چکی تھی، لیکن میں چاہتی تھی کہ تم اپنے سارے رنگ کھول کر میرے سامنے رکھو تاکہ میں تمہیں اچھے طریقے سے جان جو میں نے تم پر 25 سال انویسٹ کیے لگائے۔ یہ 25 سال نا انویسٹ کرنا نہیں ہوتا، 25 سال میں آپ ایموشنلی ایک شخص کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہو، آپ فزیکلی ایک شخص کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہو، آپ مینٹلی اٹیچ ہوتے ہو، آپ کی پوری دنیا کا ایک ہی شخص محور ہوتا ہے جس کے ساتھ آپ اپنی پوری زندگی گزارتے ہو۔ 25 سال آپ کی زندگی کا ایک آدھا حصہ ہے، اس کے بعد پتہ نہیں کتنی زندگی ہوتی ہے کتنی زندگی نہیں۔ اب 60 سال کی عمر میں آ کر ایک مرد کو جوان لڑکی چاہیے اور وہ اپنی اس بیوی کو جس نے اس کے ساتھ اتنا وقت گزارا اس کے منہ پر یہ لعنت ڈال دے کہ اب تو نہیں چاہیے، تیرے سے جتنا فائدہ لینا تھا وہ لے لیا۔ اس خاتون نے بہرحال شمائلہ نے اس کو چھوڑا اور اب اس خاتون کی اس طلاق کو 6 ماہ کا عرصہ گزر چکا ہے اور اب شمائلہ کا کہنا ہے کہ میں ایک ٹاکسک ریلیشن سے آزاد ہوں، آج میں ایک مطمئن زندگی گزار رہی ہوں اور میں پرسکون ہوں کہ میری زندگی میں کوئی ایسا منافق، میری زندگی میں کوئی ایسا گھٹیا آدمی نہیں ہے جس نے 25 سال مجھے لوٹا، مجھے کھایا، ان پیسوں پر ایک اور لڑکی کے ساتھ عیاشی کرنا چاہتا تھا۔ تو آج وہ ایک مطمئن زندگی گزاری۔ اگر ایک عورت 25 سال کے بعد جوان بچوں کی ماں ہوتے ہوئے 60 سال کی عمر میں اپنی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ لے سکتی ہے تو باقی جو عورتیں کہتی ہیں کہ ہمارے بچے ہو گئے، ہمارے پیروں میں زنجیریں ہیں، یا ہم یہ نہیں کر سکتے، یا ہم اور اپنے شوہر کا ہر دھوکہ برداشت کرتی ہیں، اپنے شوہر کو بانٹتی ہیں صرف اس وجہ سے کہ جی ہمارے بچے ہیں، ہمارا میکا نہیں، ہم سٹرونگ نہیں، ہم یہ نہیں۔ تو سوچیں کہ سٹرونگ ہونا ایک عورت کے لیے کتنا ضروری ہے، فائنینشلی سٹرونگ ہونا ایک عورت کے لیے کتنا ضروری ہے۔ اگر آج شمائلہ فائنینشلی سٹرونگ نہ ہوتی یا اپنی اس محبت کے چکر میں اپنے شوہر کے اوپر سب کچھ لٹا دیتی تو آج شمائلہ سڑک پر ہوتی، چاہے سڑک برطانیہ کی ہی کیوں نہ ہوتی، لندن کی ہی کیوں نہ ہوتی، لیکن آج وہ سڑک پر ہوتی۔ اس لیے میں ہمیشہ سے کہتی ہوں کہ ایک عورت کا فائنینشلی سٹرونگ ہونا، انڈیپینڈنٹ ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد عورت کے بچے ہوں، شوہر ہو، کچھ بھی ہو، زندگی میں تمام رشتے ہوں، لیکن اگر وہ اپنے آپ میں سٹرونگ ہے نا تو اس کو کوئی بھی چیز بلیک میل نہیں کر سکتی، وہ کسی بھی چیز سے مجبور نہیں ہو سکتی۔